वेलकम बैक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का 5 रोज़ा दौरा अमरीका। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जनरल असम्बली इजलास में शिरकत के लिए न्यूयॉर्क पहुँच गए। वफाकी वज़रा ख्वाजा आसिफ अता तारर, खालिद मकबूल सिद्दीकी और मामले ख़ुसूसी तारिक फ़ातमी हमरा हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली इजलास से खिताब करेंगे। वज़ीर आज़म कश्मीर और फ़लस्तीन के तनाज़ात के हल पर जोर देंगे। आलमी इक़्तिसादी ताल्लुकात में मसावात और मालियाती ढांचे में इस्लाहात की अहमियत उजागर करेंगे। वज़ीर आज़म मौसमियाती तब्दीलियों और इस्लामोफोबिया पर मौक़िफ़ से आगाह करेंगे। पायदार तरक्की के लिए दरकार इक़दामात पर आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें भी शेड्यूल हैं। वज़ीर आज़म पाक अमरीका बिजनेस कौंसिल और पाकिस्तानी बैंकर से मुलाकात करेंगे, जिसमें हुकूमत की कारोबार और सरमायाकार दोस्त पॉलिसियों से आगाह करेंगे। वज़ीर आज़म UN सेक्रेटरी जनरल समेत दीगर अहम शख्सियात से मुलाकात करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बिल गेट्स, सदर आलमी बैंक और MD IMF से भी मिलेंगे। वज़ीर आज़म फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास से ख़ुसूसी मुलाकात करेंगे। महमूद अब्बास से मुलाकात में फ़लस्तीन में जारी मज़ालिम रोकने के लिए इक़दामात पर मुशावरत होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ दोस्त ममालिक के सबरान से भी मुलाकात करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ब्रुनाई दारुल सलाम के सुल्तान के ज़ोहराने में शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म बांग्लादेश के चीफ़ एडवाइज़र डॉक्टर मोहम्मद यूनुस के शाइये में भी शिरकत करेंगे। कश्मीर के बगैर भारत के साथ मुज़ाकरात नहीं हो सकते। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तक़िल मंदूब मुनीर अकरम ने ARY न्यूज़ से ख़ुसूसी गुफ्तगू में कहा था कि अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती की गज़ा के हवाले से सिफारिशात इंसाफ पर मबनी है। गज़ा की सूरत हाल ने इंसानी हुकूक का शोर मचाने वाले ममालिक की पोल खोल दी। अफ़गानिस्तान तालिबान के साथ मुज़ाकरात और सिक्योरिटी मामलात पर कार्रवाई जारी रहेगी। हम चाहते हैं TTP के खिलाफ कार्रवाई की जाए। तालिबान हुकूमत को बावर कराना है कि ये न सिर्फ खित्ते बल्कि खुद उनके लिए ख़तरनाक है। मकबूजा कश्मीर में जिस तरह की इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, अवाम को कुचला जा रहा है। ऐसे में मुज़ाकरात का होना मुश्किल हो जाता है। भारत को इस हवाले से इक़दामात करना होंगे, लेकिन भारत की जानिब से तो धमकियाँ आती हैं। हमारे इदारे हैं कि सूरत हाल को मामूल पर लाया जाए। अक़वाम मुत्तहिदा ने सिक्योरिटी काउंसिल ने, जनरल असम्बली ने अपनी जो राय है, जो रिकमेंडेशंस हैं, पोजीशन है, वो तो ज़ाहिर करती हैं और वो बिल्कुल इंसाफ के साथ हैं। कुछ मुल्क हैं जो पूरी दुनिया को लेक्चर करते हैं इंसानी हुकूक के बारे में। उनकी पोल खुल गई है। TTP के खिलाफ एक्शन ली जाए और जो तालिबान हुकूमत है काबुल में, उनको मनवाया जाए कि ये ना सिर्फ खत्ते के लिए बहुत डेंजरस है, दुनिया के लिए डेंजरस है, पर आपके लिए खुद के लिए ये एक बहुत मसला खड़ा हो सकता है। जब तक कि इस किस्म की इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी हो रही है और कश्मीरी अवाम को पिछल जा रहा है, तो पाकिस्तान के लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है इस माहौल में कहना कि हम मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं। वहाँ से तो सिर्फ धमकियाँ आती हैं और थ्रेट्स आती हैं पाकिस्तान के खिलाफ। पर हमारे इरादे हैं कि हम नॉर्मलाइजेशन करना चाहिए। हमारा हमसाया मुल्क है। मोदी के अक़वाम मुत्तहिदा में खिताब के दौरान एहतजाज किया गया। कश्मीरियों और सिखों ने UN बिल्डिंग के बाहर एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहिरीन ने भारत के खिलाफ कश्मीर की आज़ादी और खालिस्तान के क़याम के नारे लगाए। चेयरपर्सन फ्रेंड्स ऑफ कश्मीर गज़ाला हबीब कहती हैं, आलमी बरादरी के सामने मोदी का ढोंग बेनकाब कर दिया। कश्मीर की आज़ादी और खालिस्तान के क़याम तक तहरीक जारी रहेगी। अक़वाम मुत्तहिदा के हवाले से कश्मीर पर 18 से ज़ायद करारदादें मंजूर हो चुकी हैं, जिसमें कश्मीरियों से उनको हक़ खुदरादियत देने का वादा किया है। तो अब वक्त आ गया है कि मोदी आशिश गुजरात के कातिल को अमेरिका की धरती पर वेलकम ना किया जाए और कश्मीरियों को उनका हक़ खुदरादियत दिया जाए और सिखों को उनका आज़ादी से जीने का हक़ खालिस्तान दिया जाए। मोदी सरकार ਦੀਆਂ ਖੂਬੀਆਂ ਜਸੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਨੇ। ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਸਮੰਤ ਗੋਇਲ, ਅਜੀਤ ਜੋਲ, ਵਿਕਰਮ ਯਾਦਵ ਤੇ ਨਿਖਿਲ ਗੁਪਤਾ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ 17 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਕੇਸ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਵਾ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਰਟਾਂ ਵਿੱਚ ਘਸੀਟ ਕੇ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵਾ। ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਰਿਫਰੈਂਡਮ ਕਰਾ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਵੀ ਇੱਕ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਸਕਣ। गजा जैसे सानिहात को हल किए बगैर पायदार तरक्की नहीं हो सकती। न्यूयॉर्क में वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का समिट ऑफ द फ्यूचर से खिताब में कहना था,
$4 ट्रिलियन के SDG फाइनेंसिंग गैप को पुर करने के लिए कई इकदाम करना होंगे। तरक्की पजीर ममालिक के लिए कर्ज के अखराजात कम करना होंगे। आलमी मालियाती इदारों में तरक्की पजीर ममालिक की नुमाइंदगी बेहतर करना होगी। खुद मुख्तार कर्ज के निज़ाम का जायजा लेकर इसे मजीद मुनसिफाना बनाना होगा। दहशत गर्दी पर ज़ीरो टॉलरेंस है। दहशत गर्दों से कोई मुज़ाकरात या बात नहीं होगी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारर ने न्यूयॉर्क में एयरवे न्यूज़ के ब्यूरो चीफ जहांज़ेब अली से ख़ुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सलामती कौंसिल में अपने खिताब में फ़लस्तीन और कश्मीर के इशूज़ पर बात करेंगे। पाकिस्तान की मौसमी सूरत हाल बेहतरी की जानिब गामज़न है। किसी दहशत गर्द से कोई बात नहीं होगी। दहशत गर्दी का कला कमा करेंगे। दहशत गर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। वज़ीर आला KP पर तनकीद करते हुए मशवरा दिया कि वज़ीर आला KP अपनी कौम, हुकूमत और इंतज़ामी उमूर पर तवज्जो दें। KP में इंसदाद दहशत गर्दी के इक़दामात की ज़रूरत है। यहाँ पे PM की जो स्पीच होगी उसमें स्पेशल फोकस होगा एक तो फ़लस्तीन के इशू पे। देखिए वो इशू उनके दिल के बहुत करीब है। कश्मीर का इशू है, उस पर बात होगी। और देखिए इकॉनमी पाकिस्तान की वो रिवाइवल की स्टेज पे आपने देखा अभी ब्लूमबर्ग ने पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज को एशिया की बेहतरीन और इमर्जिंग मार्केट डिक्लेयर किया। फिच की रेटिंग्स इंप्रूव की है, मूडीज की रेटिंग्स इंप्रूव की हैं, इन्फ्लेशन सिंगल डिजिट में आई है। इस पे जीरो टॉलरेंस है दहशत गर्दी के हवाले से। मैं बिल्कुल क्लियर कर दूं, किसी दहशत गर्द से कोई बात नहीं है। दहशत गर्दी का कला कमा करेंगे इंशाल्लाह ताला और दहशत गर्दी को जड़ से उखाड़ेंगे। दहशत गर्दों से ना कोई मुज़ाकरात हैं, ना कोई बातचीत है। इनको जड़ से उखाड़ेंगे और पाकिस्तान को अमन का गहवारा बनाएंगे जैसा हुआ करता था। KP के CM है, वो जब 4 दिन पहले लाहौर पे लश्करकशी कर रहे होंगे, कंटेनर पे चढ़े होंगे, क्लैशनकोव से गाड़ियों के शीशे तोड़े होंगे, काश किसी दहशतगर्द की गाड़ी का शीशा तोड़ा होता या दहशतगर्द के खिलाफ वो कार्रवाई की होती। उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा, ये पाकिस्तान हम सबका है, खैबर पख्तूनख्वा भी हम सबका है। तवज्जो दें गवर्नेंस के ऊपर, एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर, एंटी टेररिज्म एफर्ट्स के ऊपर। और KP के अंदर काउंटर टेररिज्म एफर्ट्स की जरूरत है। वहां पे सियासत की जा रही है। CM साहब कभी एक बयान देते हैं, कभी दूसरा देते हैं। बयान छोड़ें, लोगों में जाएं, लोगों के काम करें। ये जो एक सोशल मीडिया रेटरिक और एक जो बढ़तबाजी है, ये यही रह जाएगी। ये कियोस पैदा करने की कोशिश करते हैं मगर 2 जलसे नाकाम हुए। अब मैं इनको कहूंगा कि आप ये जलसे छोड़ें, अवाम की खिदमत करें। फिर जब 2029 आएगा और इलेक्शन में वोट मांगने का टाइम आएगा, फिर जलसे करेंगे। आप लोग पाकिस्तान से बाहर हैं, पाकिस्तान रेमिटेंसेस भेजते हैं, पाकिस्तान का नाम यहाँ पे रोशन करते हैं, मेहनत करते हैं। तो इसलिए किसी पॉलिटिकल कल्ट को, लीडर को पाकिस्तान से बड़ा ना बनाएं। पाकिस्तान को सबसे पहले रखें, फिर पॉलिटिकल लीडरशिप को रखें। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के खिलाफ लाहौर में पर्चा कट गया। अली अमीन गंडापुर और शाहिद खटक समेत 250 से 300 अफराद मुकदमे में नामजद। दहशत गर्दी, इक़दाम कतर और दीगर संगीन दफात शामिल हैं। मुकदमा SHO हडियारा हमास हमीद की मुद्दत में थाना मनाफा में दर्ज किया गया। FIR के मुताबिक लाहौर पुलिस के जवान सियालकोट लाहौर मोटरवे पर तैनात थे। अली अमीन गंडापुर की क़यादत में 250 से 3 अफराद का जत्था आया। मुश्तर मुसल्लह अफराद ने टोल प्लाजा के शीशे तोड़े, गाड़ियाँ रोकने वाले बैरियर और CCTV कैमरे तोड़े गए। टोल प्लाजा पर मौजूद गाड़ियों के शीशे तोड़कर दहशत गर्दी फैलाई गई। कराची में इलेक्ट्रिक नॉर्थ नाज़िमाबाद के शिकायती मरकज़ पर एहतजाज के दौरान बच्चों के धावे का मुकदमा इलेक्ट्रिक मुलाजिम राशिद की मुद्दत में तैमूरिया थाने में दर्ज कर लिया गया है। अपडेट लेते हैं अपने नुमाइंदे नज़ीर शाह से। जी नज़ीर। हाँ बिल्कुल, देखें 2 रोज कबल इतवार की रात को इलेक्ट्रिक नॉर्थ नाज़िमाबाद पर बच्चों और 2-3 खवातीन की जानिब इलेक्ट्रिक के दफ्तर पर धावा बोला गया था। कि इलेक्ट्रिक के जो मुलाजमीन थी उनकी मोटरसाइकिलों को तोड़ फोड़ की गई और जलाया गया था, जिसका मुकदमा मुद्दई राशिद ने दर्ज करवाया, जिसका कहना है कि वो इलेक्ट्रिक का मुलाजिम है और वो अपने दफ्तर में दीगर स्टाफ के साथ मौजूद था कि अरफात टाउन के तकरीबन 30 से 35 जो बड़े बच्चे और उनके साथ 2-3 खवातीन थी, वो वहाँ पर आए जिन्होंने न सिर्फ एहतजाज किया बल्कि उनकी मोटरसाइकिलों को आग लगाई, तोड़ फोड़ की और दरवाजे के सामने भी जलाओ घिराव किया, जिसके बाद उसका कहना है कि ये मुकदमा दर्ज किया जाए और इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। वेलकम बैक। सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास। सीनियर प्यूनी जज का सदारती ऑर्डिनेंस के बाद बनाई गई कमेटी में बैठने से इनकार। तरमीमी ऑर्डिनेंस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। सीनियर तरीन जज मंसूर अली शाह इजलास में शरीक नहीं हुए। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कमेटी को खत लिख दिया, पूछा जस्टिस मुनीब अख्तर को क्यों हटाया गया।
لکھا آرڈیننس کے چند ہی گھنٹوں بعد پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کی دوبارہ تشکیل کی گئی. یہ بھی کہہ دیا آرڈیننس کی آئینی حیثیت طے ہونے تک کمیٹی میں نہیں بیٹھوں گا. سپریم کورٹ نے مخصوص نشستوں سے متعلق کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا. 70 صفحات کا فیصلہ جسٹس منصور علی شاہ نے تحریر کیا. فیصلے میں پی ٹی آئی کو مخصوص نشستوں کا حقدار قرار دیتے ہوئے الیکشن کمیشن کو ہدایت کی پی ٹی آئی کے امیدواروں کو نوٹیفائی کیا جائے. پی ٹی آئی کو مخصوص نشستیں نہ دینا اضافی سزا ہے. پی ٹی آئی کی فریق بننے کی درخواست موجود تھی. اکثریتی فیصلے سے متعلق 14 ستمبر کی وضاحت کو فیصلے کا حصہ سمجھا جائے. مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو نہیں دی جا سکتی. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کہتے ہیں آزاد امیدوار کا کسی جماعت میں شمولیت کا عمل ناقابل واپسی ہے. پارلیمنٹ کی قانون سازی سپریم کورٹ کے فیصلوں سے بالاتر ہے. معاملات ملکی قوانین کے مطابق ہی چلیں گے. وزیر قانون سپریم کورٹ کا فیصلہ ماننے سے انکاری ہیں. عدالتی فیصلوں پر عمل نہ ہونے سے ریاست ٹوٹ جاتی ہے. سلمان اکرم راجہ کی پروگرام 11 آور میں گفتگو. کہا مخصوص نشستوں کے فیصلے پر وزیر قانون غلط معنوں میں باتیں کر رہے ہیں. سپریم کورٹ نے تشریح کر کے ہی فیصلہ دیا ہے. ہر ملک میں تنازع ہوتا ہے لیکن تنازعوں کے باوجود سپریم کورٹ کے فیصلوں کو مانا جاتا ہے. اگر نہ مانا جائے تو ریاست منہدم ہو جاتی ہے. سپریم کورٹ کے فیصلے کو ماننے سے ملک کا وزیر قانون، ریاستی ادارے، الیکشن کمیشن انکار کر رہے ہیں. ایسے واقعات جو ہیں وہ ریاستوں کو کمزور کرتے ہیں. سپریم کورٹ کے اکثریتی فیصلے نے آئین کی تشریح کی ہے. سپریم کورٹ کے اکثریتی فیصلے نے یہ کہا ہے کہ 8 فروری کو تمام تر الیکشن کمیشن کے جو غیر آئینی، غیر قانونی اقدام تھے ان سب کے باوجود پی ٹی آئی کے ارکان جو ہیں منتخب ہوئے، 80 کی تعداد ہو یا اس سے زیادہ ہو، اور ان کو پی ٹی آئی ہی کے ارکان سمجھ کر آئین کے آرٹیکل 51 اور 106 کے مطابق مخصوص نشستیں جو ہیں وہ دی جانی ہیں. آئینی ترمیم سے بھی آپ الیکشن کے نتیجے کو ختم نہیں کر سکتے. مخصوص نشستوں کے فیصلے میں 2 ججز کا اختلافی نوٹ منصب کے منافی قرار. سپریم کورٹ کے 8 ججوں کا 2 ججوں کے اختلافی نوٹ پر تحفظات کا اظہار. تفصیلی فیصلے میں کہا گیا کہ جسٹس امین الدین خان اور جسٹس نعیم اختر افغان نے 12 جولائی کے فیصلے کو آئین سے متصادم قرار دیا. اکثریتی فیصلے پر جس انداز میں اختلاف کیا گیا سپریم کورٹ کے ججوں کو زیب نہیں دیتا. اختلاف کا انداز سپریم کورٹ کے ججوں کے لیے درکار شائستگی اور تحمل سے کم ہے. پریشانی کی بات یہ ہے کہ اختلافی نوٹ میں دونوں ججوں نے 80 کامیاب امیدواروں کو وارننگ دی. رائے دیتے ہوئے حدود سے تجاوز کر گئے. دونوں ججوں کا یہ عمل عدالتی کارروائی اور انصاف کی فراہمی میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش ہے. سپریم کورٹ میں مخصوص نشستوں کے کیس میں جسٹس یحییٰ آفریدی کا اختلافی نوٹ جاری کر دیا گیا. جسٹس یحییٰ آفریدی نے 26 صفحوں پر مشتمل اختلافی نوٹ میں کہا کہ سنی اتحاد کونسل مخصوص نشستوں کے لیے آئینی تقاضوں پر پورا نہیں اترتی. سنی اتحاد کونسل کی درخواستیں مسترد کی جاتی ہیں. سنی اتحاد کونسل مخصوص نشستیں لینے کی اہل نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف سیاسی جماعت ہے، مخصوص نشستوں کے لیے اہل جماعت ہے. پی ٹی آئی اس عدالت کے سامنے فریق نہیں بنی. پی ٹی آئی نے اپنے حق میں کسی ڈکلیریشن کی استدعا نہیں کی. الیکشن کمیشن مخصوص نشستوں کے نوٹیفیکیشن کا دوبارہ جائزہ لے، فریقین کو سن کر 7 روز میں فیصلہ کرے. ویلکم بیک. صدر نون لیگ نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی جاتی عمرہ میں ملاقات. باہمی دلچسپی، 2 طرفہ تعلقات اور مختلف شعبوں میں تعاون پر گفتگو کی گئی. مریم نواز کا کہنا تھا پاک امریکہ کے درمیان بہترین دوستانہ تعلقات ہیں، اس کو مزید تقویت دینے کی ضرورت ہے. پاک امریکہ تجارت سے مستفید ہونے کی ضرورت ہے. پاکستان ماضی کے مقابلے میں زیادہ محفوظ اور پرامن ہے. پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں کامیابیاں حاصل کی. گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی اسلام آباد میں مولانا فضل الرحمان سے ملاقات. ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر بات چیت کی گئی. کامران ٹیسوری نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ مولانا کی خواہش ہے کہ ملک سیاسی اور معاشی طور پر ترقی کرے. مولانا جو بھی فیصلے کریں گے ملک کی سیاست اور معیشت کے لیے اہم ہوں گے. آنے والے حالات بہتر اور مثبت ہوں گے. کی جو صورتحال ہے اس وقت اس پر کافی تفصیلی بات چیت ہوئی ہے. مولانا صاحب کی خواہش یہی ہے کہ ملک ترقی کرے اور معاشی طور پر اس ملک کو مستحکم کریں. مولانا صاحب جو بھی فیصلے کریں گے وہ ملک کی سلامتی، بہتری اور معیشت کے لیے ہی ہوں گے. جو بھی آگے آنے والے حالات ہوں گے وہ بہت بہتری کی طرف ہوں گے. مولانا صاحب کی بات ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں طریقہ کار اور ٹائمنگ جو ہے نا
وہ مناسب جب کسی چیز کی نہ ہو تو اس کے فیصلے اچھے نہیں ہوتے. لیکن میں سمجھتا ہوں مولانا صاحب اپنے حساب سے طریقہ کار اور ٹائمنگ پر جب بات کریں گے تو اچھا فیصلہ ہو. کراچی میں ڈاک خانے سے لیاقت آباد 10 نمبر جانے والی سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار، جس کے باعث شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا. مزید جانتے نمائندہ آصف خان سے. جی آصف. جی بالکل، کراچی میں حالیہ بارشوں کے بعد شہر کی بیشتر سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئیں. اس وقت ہم جہاں پر موجود ہیں لیاقت آباد کا یہ علاقہ ہے. لیاقت آباد ڈاک خانے سے 10 نمبر جانے والی یہ روڈ ہے اور اس روڈ پر جگہ جگہ گڑھے بنے ہوئے ہیں. سڑک جگہ جگہ سے ٹوٹی ہوئی ہے جس کی وجہ سے یہاں سے گزرنا انتہائی دشوار ہے. یہاں جو علاقہ مکین ہیں، جو گزرنے والے مسافر ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ کئی عرصے سے اس روڈ کی یہی صورتحال ہے اور حالیہ بارشوں کے بعد تو یہ روڈ مزید بدتر ہو گئی ہے. لیاقت آباد ڈاک خانے سے 10 نمبر جانے والی یہ روڈ ہے جہاں پر جگہ جگہ گڑھے بنے ہوئے ہیں. سڑک جگہ جگہ سے ٹوٹی ہوئی ہے جس کی وجہ سے یہاں سے گزرنے والوں کو دشواری کا سامنا ہے. اس کے علاوہ اکثر اوقات یہاں پر رات کے وقت حادثات بھی رونما ہوتے ہیں. متعدد موٹر سائیکل سوار ہیں جو یہاں پر گر چکے ہیں. ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی محمد عاصم جاوید کی خصوصی ہدایات پر ملاوٹی وغیرہ معیاری دودھ بیچنے والوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں. جنگ میں داخلی راستوں پر 1401 دودھ بردار گاڑیوں کی چیکنگ کی گئی، جس میں غیر معیاری دودھ موقع پر تلف کر دیا گیا اور 17,000 کے جرمانے عائد کیے گئے. مختلف ملک شاپس کی چیکنگ کے دوران 161 میں سے 27 کے نمونے غیر معیاری ثابت ہوئے. 486 لیٹر ملاوٹی اور غیر معیاری دودھ موقع پر ہی تلف کر دیا گیا اور 3.25 لاکھ کے جرمانے عائد کیے گئے. ریپبلکن صدارتی امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ سوئنگ اسٹیٹس کے الیکشن پولز میں کیملا ہیرس سے آگے ہیں. امریکی میڈیا کے مطابق ریاست ایریزونا، جارجیا اور نارتھ کیرولینا میں ٹرمپ کی مقبولیت کیملا ہیرس سے زیادہ ہے. گزشتہ صدارتی الیکشن میں ٹرمپ کو جارجیا میں 1200 ووٹوں سے شکست ہوئی تھی. سوئنگ اسٹیٹس میں شامل مشیگن کے شہر ہیمٹرامک کے مسلمان میئر بھی ٹرمپ کے حامی ہیں. ٹرمپ سے کچھ اختلافات کے باوجود میئر عامر غالب نے کہا کہ ٹرمپ اصول پسند اور بہتر امیدوار ہیں. الیکشن کے حوالے سے ڈونلڈ ٹرمپ اور کیملا ہیرس سوئنگ اسٹیٹس کے مسلسل دورے کر رہے ہیں. پاکستانی نژاد ڈیموکریٹ ڈاکٹر آصف ریاض قدیر کہتے ہیں الیکشن پولز کے رزلٹ بدلتے رہتے ہیں. کیملا ہیرس کی پوزیشن بہتر ہے. ریپبلکن رہنما ساجد طارر کہتے ہیں ٹرمپ سوئنگ اسٹیٹس بآسانی جیت جائیں گے. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.